बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। मुज़ाकरात के हवाले से आपको बताया था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हुकूमत के दरमियान आज से मुज़ाकरात का आगाज हो रहा है और वो आज मुज़ाकरात का पहला दौर हो गया है। उसमें शरीक कौन कौन हुआ, उसका नतीजा क्या आया, तहरीक इंसाफ से क्या मुतालबा किया गया और क्या ऑफर की गई, ये बहुत ही दिलचस्प है। हुकूमत की तरफ से आज इसहाक डार जो है वो शामिल हुए, इरफान सिद्दीकी और राना सनाउल्लाह नून लीग के 3 लोग उसमें शामिल थे। राजा परवेज अशरफ और नवीद कमर पीपल्स पार्टी की तरफ से थे। अब्दुल अलीम खान और डॉक्टर फारूक सत्तार जो थे वहां से शरीक हुए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से ये बताया गया कि उसमें असद कैसर साहब और लामा राजा नासिर अब्बास और साहबजादा हामिद रजा सिर्फ 3 लोग शरीक हुए। अली अमीन गंडापुर शरीक नहीं हुए, बताया गया जी वो काबीना की मीटिंग्स में शरीक है। उमर अयूब शरीक नहीं हुए, वो पेशावर के अंदर थे और वो अपनी अदालती कार्रवाइयों में मसरूफ थे। अब इस हवाले से जो खबरें आई हैं वो तो मैं आपको अंदरूनी तो बताता हूं कि अंदर डिस्कशन क्या हुई है। इस मुलाकात के बाद एक इलामिया जारी किया गया है, मैं वो इलामिया पढ़ के आपको पहले सुनाना चाहता हूं। लिखा गया जी, आज पार्लियामेंट हाउस में हुकूमती इत्तेहादी कमेटी और पीटीआई इत्तेहादी कमेटी के दरमियान मुज़ाकरात की पहली बाज़ाब्ता नशिस्त हुई। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक ने इजलास की सदारत की। हुकूमती इत्तेहादी कमेटी की तरफ से नायब वजीर आजम और वजीर खारजा इसहाक डार, सेनेटर इरफान सिद्दीकी, राना सनाउल्लाह खान, राजा परवेज अशरफ, सैयद नवीद कमर, अब्दुल अलीम खान और डॉक्टर फारूक सत्तार ने शिरकत की। पीटीआई मुज़ाकराती कमेटी की तरफ से असद कैसर, राजा नासिर अब्बास और साहबजादा हामिद रजा शरीक हुए। असद कैसर ने आगाह किया कि मुज़ाकराती कमेटी के बाकी अरकान अदालती मुकदमात या मुल्क से बाहर होने के बायस इस हंगामी इजलास में शरीक नहीं हो सके। दोनों मुज़ाकराती कमेटियों ने खैर सगाली का इजहार करते हुए आज के इजलास को निहायत मस्बत पेशरफ्त करार दिया। उन्होंने तवक्को जाहिर की पार्लियामेंट मसाइल हल करने का अहम फोरम है और मुज़ाकराती अमल को जारी रहना चाहिए। अपोजिशन कमेटी ने अपने इब्तदाई मुतालिबात का खाका पेश किया। अब मैं आपको बताऊंगा कि वो खाका क्या है। तय पाया कि अगली मीटिंग में अपोजिशन कमेटी तहरीरी तौर पे अपने मुतालिबात और शराइत पेश करेगी ताकि उस दस्तावेज की रोशनी में बातचीत आगे बढ़ सके। इजलास ने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में जाने निछावर करने वाले शुहदा के लिए फातिहा खानी करते हुए इस पुख्ता अज़्म का इजहार किया कि दहशतगर्दी के खात्मे के लिए जंग में हम सब कौम के शाना बशाना खड़े हैं। दोनों मुज़ाकराती कमेटियों ने स्पीकर अयाज सादिक का शुक्रिया अदा किया और हुकूमती कमेटी क़याम और मुज़ाकरात के अमली आगाज के लिए उनकी काविशों को सराहा। बाहमी मुशावरत से तय पाया कि अगला मुज़ाकराती इजलास 2 जनवरी को मुनक्किद होगा। अब इसमें पहली बात यह है, इसमें कहा गया है कि तहरीक इंसाफ ने इब्तदाई खाका पेश किया है कि भाई वो क्या चाहते हैं। नंबर 2 ये तय पाया है कि आप अगली मीटिंग में लाएंगे अपनी तजावीज़ या डिमांड्स इन राइटिंग देंगे तहरीरी तौर पे। और उसके बाद ये तय पाया है कि अगली मीटिंग जो है वो 2 जनवरी को अब जाहिर है कि इस्लामाबाद के अंदर होगी और चार्टर ऑफ डिमांड्स। अब आते हैं इस बात के ऊपर कि पहले राउंड को तो ये कहा गया जी ये बहुत ही पॉजिटिव और ये सारी बातें हैं, तो फिर ऑफर क्या की गई है, डिमांड क्या की गई है। आज इस इजलास के अंदर जो इंपॉर्टेंट चीज थी वो ये थी सोशल मीडिया का शिकवा। लगता है कि इमरान खान का और तहरीक इंसाफ का जो सोशल मीडिया है वो न सिर्फ हुकूमत, ज़ाहिरी हुकूमत, बल्कि हर किसी के हवास के ऊपर सवार दिखाई देता है। आज जनाब इसहाक डार ने इस हवाले से कहा कि हुकूमत जब भी मुज़ाकरात की बात करती है तो दूसरी तरफ से ट्वीट आ जाता है। दूसरी तरफ से मुराद इमरान खान है कि इमरान खान के अकाउंट से कोई ना कोई ट्वीट आ जाता है। तो उस बारे में फिर असद कैसर ने कहा जी हम इस बात पे मुत्तफिक है, कोर कमेटी में इस पर तफसीली बात की है, इस अमल की मजम्मत भी करते हैं। मुराद ये है कि अब क्या असद कैसर साहब तहरीक इंसाफ और इमरान खान के अकाउंट की मजम्मत कर रहे हैं या किसी और अकाउंट की कर रहे हैं, ये तो बताना चाहिए। लेकिन अब डेवलपमेंट इस वक्त है क्या। आज उमर अयूब ये कह रहे थे आज पहला मुज़ाकरात का दौर है, हम हुकूमत की नीयत को जांचना चाहते हैं। क्या हुकूमत सिंसियर है, क्या हुकूमत वाकईतन कुछ करना चाहती है या सिर्फ जो बातें हैं वही बनी हुई हैं। अब इसके दौरान एक जो डेवलपमेंट है वो हमने पहले भी सुना था, वो बनी गाला शिफ्ट करने की बातें हम सुनते आए हैं। ये क्या बात है, इसके ऊपर आज जो सीनियर सहाफ़ी सलमान गनी है उन्होंने एक तजिया और एक गुफ्तगू की है वी न्यूज़ वालों के साथ।
اور ان کے مطابق یہ جو 3 نام نون لیگ کی مذاکراتی کمیٹی میں ہیں، اسحاق ڈار، رانا ثناءاللہ، عرفان صدیقی، یہ نام بنیادی طور پہ نواز شریف کے ریکمینڈڈ ہیں. یعنی ان کے مطابق یہ نام نواز شریف نے شہباز شریف کو دیے ہیں، جس سے سنجیدگی نظر آتی ہے. اور نواز شریف چاہتے ہیں کہ مذاکرات ہوں، اور ان کا کہنا یہ ہے، یہ سلمان غنی صاحب کا دعویٰ ہے کہ ان مذاکرات کے نتیجے میں عمران خان کو بنی گالا شفٹ کیا جا سکتا ہے. اور ان کے مطابق اگر عمران خان بنی گالا شفٹ ہوتے ہیں تو یہ ممکن ہے کہ نواز شریف جیسے پہلے ایک بار عمران خان کو ملنے بنی گالا گئے تھے تو اب ایک بار پھر وہ بنی گالا جا سکتے ہیں. لیکن ظاہر ہے یہ ان کا دعویٰ ہے، اور سلمان غنی صاحب شریف خاندان کے یا نواز شریف کے خاصے قریب تصور کیے جاتے ہیں. تو اب وہ اگر ڈیمانڈ کر رہے ہیں تو اس کا مطلب تو پھر یہی ہوا کہ نون لیگ خود چاہتی ہے کہ بھائی ہمیں معاف کر دو، ہماری جان چھوڑ دو. اور عمران خان نے پہلے بھی کہا تھا. ظاہر ہے نون لیگ کے پاس کچھ نہیں ہے. اب نون لیگ نہ عوامی سطح کے اوپر کوئی سپورٹ حاصل ہے، گورنمنٹ میں اختیار کتنا ہے کہ ایک محسن نقوی بھاری پڑا ہوا ہے. تو اس سب کے بیچ میں انہوں نے سوشل میڈیا کا کیا. تو ہو سکتا ہے کہ ان مذاکرات کے حوالے سے جو حامد رضا اسد کیسر صاحب نے بات کی ہے، انہوں نے باہر آ کے جو میں نے آپ کو بتایا کہ وہ کہہ رہے تھے کہ مثال کے طور کے اوپر یہ بات ہوئی کہ جناب وہ ابتدائی خاکہ پیش کیا گیا ہے. تو وہ ابتدائی خاکہ کیا ہے؟ ان کے مطابق جو عمران خان سمیت ہمارے دیگر قیدی ہیں، ہم نے ان کے متعلق بات کی ہے. اب ایک جانب یہ دعویٰ کہ نواز شریف اس کے اوپر آن بورڈ ہے، ملاقات کے لیے جا سکتے ہیں، اور دوسری طرف یہ دعویٰ ہو جس میں بیرسٹر عقیل ملک نے کل یہ بات کی تھی کہ عمران خان کی جو رہائی ہے وہ آن کارڈز نہیں ہے، آن بورڈ نہیں ہے. تو پھر میں نے آپ کو کہا تھا ان مذاکرات میں سے کیا نکلنا ہے. اور پھر ایک اور بات ہے، اگر آپ نے اس کو سنجیدگی سے چلانا ہو، آج 23 تاریخ ہے اور ابھی 1 ہفتہ اس کا باقی ہے، اور اگے 2 چلیں گے تو اگر تو مذاکرات تو پھر دن رات ہونے چاہیے. اگر یہ واقعتاً قومی مسئلہ ہے اور یہ سنجیدگی چاہتا ہے تو پھر تو آپ کو کل بیٹھنا چاہیے تھا، کل نہیں تو پرسوں بیٹھ جاتے. اب آپ نے 10 دن سے زیادہ کا ٹائم لے لیا، اس سے بھی زیادہ. اس کا مطلب کیا ہوا؟ اس کا مطلب ہوا کہ آپ زیادہ ٹائم لینا چاہتے ہیں اور آپ اس میں چلیں گے. ہاں ایک ڈیولپمنٹ ضرور ہے، انہوں نے 2 تاریخ کو بیٹھنا، اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ 190 ملین پاؤنڈ کیس کا فیصلہ جو جج صاحب نے بتانا تھا 10 منٹ میں کب سنائیں گے، اس پہ کافی ٹائم لگ گیا. رضوان قاضی صاحب کا اس وقت دعویٰ تھا کہ 4 تاریخ کا امکان ہے فیصلہ سنایا جائے گا. اب عدالت نے کہا نہیں، ہم مزید 2 دن مزید لیٹ کر لیتے ہیں. تو جناب 190 ملین پاؤنڈ کیس کا جو فیصلہ ہے وہ 6 جنوری کو سنایا جائے گا. اور احتساب عدالت نے عمران خان اور جو بشا بی بی کے وکلاء تھے ان کو باضابطہ طور پہ آگاہ کر دیا ہے. تو اب اگر آپ 6 جنوری کو بھی یہ فیصلہ سناتے ہیں اور اس دوران عمران خان کو کنوکٹ کر دیتے ہیں یا سزا سناتے ہیں، تو پھر مجھے یہ بتائیے کہ اس میں سے آپ کیا نکالیں گے؟ اس میں سے کیا کوئی بہتری کا رستہ نکلے گا؟ میرا نہیں خیال. اور تحریک انصاف تو بھی فوجی عدالتوں والے، جس طرح آپ نے دیکھا کہ رات کو یورپی یونین کی جانب سے اس کے اوپر گفتگو ہوئی ہے، تو آج تحریک انصاف کہہ رہی ہے کہ وہ ان فوجی عدالتوں کے خلاف اعلیٰ عدالتوں سے رجوع کریں گے، اور ان کا 26 نومبر کو جو سانحہ ہوا اس پہ کمیشن بنایا جائے. شفاف الیکشنز ہمارا مطالبہ ہے. جب تک آئین اور قانون کی بالادستی نہ ہو ملک ترقی نہیں کر سکتا. ایک اور امپورٹنٹ میٹنگ ہے، اور وہ میٹنگ ہے آج ہوئی شاہد خاقان عباسی اور محمود خان اچکزئی کے درمیان. محمود خان اچکزئی آج کل ذرا تحریک انصاف کے قریب ہے، ظاہر ہے وہ اپوزیشن کے قریب ہوتے ہیں، جس طرح ہم نے ماضی میں دیکھا کہ نواز شریف کے بھی وہ قریب رہے جب عمران خان کی گورنمنٹ تھی. اب لوگ کہتے ہیں کہ یہ اصول بدل جاتے ہیں، اچکزئی صاحب تو وہیں کے وہیں کھڑے رہتے ہیں. آج سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی جو ہیں وہ محمود خان اچکزئی کی رہائش گاہ کے اوپر گئے ہیں، اور اطلاعات یہ ہیں کہ انہوں نے جو ملکی سیاسی صورتحال ہے اس کے اوپر گفتگو کی ہے. میرا خیال یہ ہے کہ اس وقت اپوزیشن کو بیٹھنا پڑے گا، اپوزیشن کو بیٹھ کے کوئی تحریک، کوئی سٹانس کچھ کرنا پڑے گا. ادروائز جس صورتحال میں ہم ہیں، پھر وہ لوگ کہتے ہیں جی مایوسیوں کی بات. آج بھی سہیل وڑائی صاحب کہہ رہے تھے جی ایک جانب مایوسی ہے اور دوسری جانب امید ہے. پھر لوگوں کو مایوسی کے علاوہ کچھ نہیں ملے گا، اور اس مایوسی میں سے ہی قوم کو نکالنا ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.